अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज का धमाकेदार वीडियो आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा, लेकिन सारे पॉइंट्स तो थंबनेल पे नहीं लिखे जा सकते, इसलिए शुरू करते हैं आज का धमाकेदार वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं आज का रन ऑन आपको बता देती हूँ। सबसे पहले जो मैंने पॉइंट आज आपके साथ शेयर करना है वो मैंने आपके साथ इमरान खान साहब की रिपोर्ट शेयर करनी है जो कि अडियाला जेल से आई है, और उसके अकॉर्डिंगली दो ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको सुनने के बाद जो है वो शायद किसी को शर्म आए या शायद कोई शर्मसार हो। एक पॉइंट ये है कि खान साहब को जेल के अंदर एक ऐसी घिनौनी बीमारी हो गई है जो इससे पहले शाह महमूद कुरैशी को भी थी, वो रिपोर्ट आपके सामने रखनी है। और दूसरे नंबर पे ये खबर आ रही है कि इमरान खान ने जेल के अंदर एक भी रोज़ा नहीं रखा, और वो रोज़ा ना रखने की वजह उस घिनौनी बीमारी को बताया जा रहा है। वो कौन सी बीमारी है उसके बारे में आपको बताऊंगी। दूसरे नंबर पे आपको इमरान राज खान के बारे में बताना है कि वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं। नंबर 3, इमरान खान का नो बॉल जो कराने का सबूत है वो आज आपके सामने रखना है, क्योंकि पीटीआई की तरफ से ये कहा जा रहा था कि इमरान खान वो वाहिद खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी नो बॉल नहीं कराई। तो मैंने नो बॉल का सबूत भी निकाल लिया है। इसके अलावा पीटीआई का तसद्दुक जिलानी साहब जो जज साहब हैं, जो कि अब इन 6 जजेस के खिलाफ इंक्वायरी करने जा रहे हैं, उनका क्या रिश्ता निकला है पीटीआई से, और खास तौर पे माजी में इमरान खान जो हैं वो इन जज साहब के हवाले से क्या बयान देते रहे हैं, वो भी सबूत के साथ आज आपके सामने रखूंगी। और शेर अफजल मरवत का बहुत बड़ा झगड़ा हो गया है अपनी ही जमात पीटीआई के साथ, और पीटीआई के जितने भी उनके सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं वो खुल के सामने आ गए हैं शेर अफजल मरवत के। और शेर अफजल मरवत ने अलग से अपनी एक टीम बनाने का ऐलान कर दिया है, ऐलान बगावत कर दिया है। और जो गालम गलोच अब शेर अफजल मरवत के ऊपर हो रही है वो क्या है, वो सारी चीज़ें सबूत के साथ मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इमरान खान के जेल के अंदर एक भी रोजा ना रखने की, और दूसरे नंबर पे ये कि इमरान खान को कौन सी ऐसी घिनौनी बीमारी है जो कि हो गई है। इस वक्त स्क्रीन के ऊपर सर्कल के अंदर आपको चीज नजर आ रही होगी, एक रिपोर्ट नजर आ रही होगी जो कि मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। इससे पहले सेम टू सेम ये बीमारी जो है वो शाह महमूद कुरैशी को भी हुई थी, और शाह महमूद कुरैशी जो है वो भी सेम इसी बीमारी में मुब्तला हुए थे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ज़रा ये रिपोर्ट पढ़ के सुनाती हूँ, अंग्रेजी में है, साथ साथ तर्जुमा भी करूँगी। पॉइंट नंबर 5 के ऊपर सर्कल किया हुआ है, लिखा है मिस्टर अहमद खान न्याजी इज सफरिंग फ्रॉम सीरियस मेडिकल कंडीशंस wherein his leg is still in process to recovery from bullet wounds। लिखा हुआ है कि इमरान खान जो हैं वो जेल के अंदर कहते हैं कि वो अभी अपनी रिकवरी में है। जो उनकी टांग के ऊपर शेल्स लगे थे, हालांकि वो कहते हैं कि गोलियां लगी थी मगर गोलियां उनको नहीं लगी थी, शेल्स लगे थे। और मुझे नहीं पता कि ये कौन से शेल्स थे जो खान साहब की टांग में आज तक भी मौजूद हैं। पता नहीं कितने महीने, मेरे ख्याल से साल से ज्यादा तो खान साहब जो है ना प्लस्तर लगा के बैठे रहते, लेकिन मेरी समझ से बाहर है। बहरहाल खान साहब कहते हैं मैं इस वजह से रोजा नहीं रखता कि उनकी टांग की रिकवरी अभी भी जारी है, और वो कहते हैं कि जो गोलियां लगी थी वो सीरियस वुंड्स है उनको, यानी बड़े खतरनाक किस्म के उनको जख्म है, और वो जख्म आज तक उनके भर नहीं सके हैं। आगे लिखा हुआ है वाइल डॉक्टर्स हैव आल्सो रिसेंटली डिस्कवर्ड रेक्टर प्रोलैप्स एंड हेमोरॉइड्स। ये क्या बीमारी है, इसको उर्दू में, इसको अंग्रेजी में मैं आपको सादा तर्जुमा करके बताऊं तो खान साहब को जो है वो पाइल्स की बीमारी है, यानी उनको बवासीर है, और साथ में उनको बहुत से हेमरॉइड्स भी हो गए हैं। आगे लिखा हुआ है कि फॉर गोइंग इन व्यू हिज डॉक्टर्स हैव एडवाइज्ड अगेंस्ट लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल इन्वॉल्विंग सिटिंग टाइम। खान साहब को लंबा ट्रैवल करने से भी मना कर दिया गया है, और खान साहब जो हैं वो इस वजह से जेल के अंदर जो हैं वो रोज़े नहीं रख पा रहे, क्योंकि उनका कहना यह है कि उनको जो गोलियां लगी थी वो अभी तक ठीक नहीं हुई हैं, और उनको बहुत सारे हेमरॉइड्स हो गए हैं, उनको पाइल्स हो गई है, उनको बवासीर हो गई है, उनको जो है वो लॉन्ग ट्रैवल भी नहीं कराया जा सकता, और उनको लॉन्ग डिस्टेंस पे भी रखना है, और वो दैट्स वाई जो है वो इस बीमारी का शिकार है। तो अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर बवासीर के, मुझे लगता है कि शायद उन्होंने ना शाह महमूद कुरैशी वाला वॉशरूम ना यूज़ कर लिया हो, क्योंकि अक्सर कहते हैं कि जो इस तरह का मरीज़ होता है अगर वो दूसरे का वॉशरूम यूज़ कर ले तो उसको ये बीमारी हो जाती है। तो ये बीमारी पहले शाह महमूद कुरैशी को हुई थी। अनफॉर्चुनेटली दोनों इस वक्त जेल के अंदर हैं। अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए। चलते हैं जी अगली खबर की तरफ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे थोड़ी सी माजरत खा हूँ कि अगर आपको मेरे बैकग्राउंड में कुछ शोर सुनाई दे रहा है या कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही हैं तो उसके लिए मैं माजरत खा हूँ, क्योंकि आज क्रिश्चियंस जो हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटी, उनकी ईद है, तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा म्यूज़िक ज़रा ऑन किया हुआ है।
اور جس جگہ پر بیٹھ کر میں ویڈیو بنا رہی ہوں باہر مین روڈ ہے، دیٹس وائی آپ کو شاید آوازیں آئیں، اس کے لیے معذرت۔ اچھا جناب، اب شروع کرتے ہیں پہلی خبر سے۔ تو جو معاملات ہیں پی ٹی آئی کے، وہ بہت زیادہ دلچسپ جسے کہتے ہیں صورتحال اختیار کر گئے ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ تمام لوگ جو ہیں بہت زیادہ خلاف ہو گئے ہیں شیر افضل مروت کے، کیونکہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ صحیح تیر جو ہے نا نشانے کے اوپر جسے کہتے ہیں نا ایسے لگا رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، خاص طور پہ جو سوشل میڈیا ورکرز ہیں، ان کے لیے یہ سب کچھ برداشت کرنا مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ پہلے تک تو سب کچھ ٹھیک تھا، پھر شیر افضل مروت نے اپنے ہی لوگوں کی پٹائیاں کی، وہاں تک بھی ٹھیک تھا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ چلتا ہے جی سوشل میڈیا کے اوپر، اور سوشل میڈیا کے اوپر جتنا بھی بیانیہ ہے وہ سارا کا سارا جھوٹ ہے۔ تو آپ کو ڈیلی بیسس پہ آ کر میں یہاں پر جتنا بھی پروپیگنڈا ہوتا ہے اس کو ڈیکوڈ کر کے بتاتی ہوں۔ اب شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے خلاف علم بغاوت بلند کر لیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب سوشل میڈیا کے اوپر جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں اب میں اس کو بے نقاب کیا کروں گا۔ انہوں نے کیا کہا ہے وہ تو میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن اب پی ٹی آئی کے اندر جو ہے یہ لہر دوڑ گئی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کا سارا بیانیہ جھوٹ کے اوپر چلتا ہے۔ اب وہ لوگ اتنے پریشان ہو گئے ہیں کہ وہ شیر افضل مروت کا کھل کے نام بھی نہیں لے رہے اور وہ تنقید بھی کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ کے سامنے مراد سعید کا ایک ٹویٹ نظر آ رہا ہے، کافی لمبا ٹویٹ ہے، میں سارا ٹویٹ نہیں پڑھوں گی، جو گرین ہوا ہے جہاں پر ہائی لائٹ ہوا ہے آپ صرف وہ دیکھیے۔ وہ لکھتے ہیں مراد سعید، کل تک جو عمران خان کا مذاق اڑاتے تھے، ان کی پارٹی پہ جملے کستے تھے، اب وہ تحریک انصاف کے رہنما بن گئے ہیں۔ اور نیچے آپ دیکھیں ایک اور گرین سائڈ پہ مراد سعید نے لکھا کہ ہماری پارٹی ہائی جیک ہو رہی تھی اور ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہی تھی، خاموش کیسے رہ سکتے تھے، ہر میٹنگ میں کبھی کسی کو چیلنج کر رہے ہیں کبھی کسی کو۔ یہ انہوں نے ٹونٹ کس کو کیا ہے؟ یہ انہوں نے ٹونٹ کیا ہے شیر افضل مروت کو۔ اگلا ذرا ٹویٹ دیکھیے، یہ جبران الیاس کا ٹویٹ ہے۔ یہ لکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کو جو لوگ ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے ایک پیغام ہے کہ آپ کو شاید لگ رہا ہوگا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، مگر اصل بات تو یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو آسانی سے ایکسپوز کر رہے ہیں۔ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ شیر افضل مروت کو کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد شہر بانو آفیشیل کا اکاؤنٹ دیکھیے، وہ لکھتی ہیں کہ جبران سر، ٹیم صرف ایک ہی ہے اور وہ ٹیم عمران خان کی ہے۔ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا واریئرز اور والنٹیئرز کا توڑ کسی کے پاس نہیں ہے، کیونکہ یہ خرچے پر بلائے ہوئے لوگ نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جذبے کے ساتھ 18 گھنٹے بیٹھ کر سوشل میڈیا پہ خان صاحب کو سپورٹ کیا ہے۔ سب کا حق بنتا ہے کسی کو بھی سپورٹ کریں، لیکن یہ کسی کا حق نہیں بنتا کہ وہ جھوٹی پوسٹ بنا کر لگائیں، فیکٹس کو توڑ مروڑ کے لگائیں، جھوٹ بولیں۔ فیاض شاہ نے بھی یہاں پر ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی سب سے بڑی طاقت سوشل میڈیا ہے، اور پی ٹی آئی سوشل میڈیا کی سب سے بڑی طاقت ہے کہ وہ ایک ٹیم ہے، عمران خان کی ایک ٹیم ہے، ایک لیڈر اور ایک نظریے کا دفاع کرنے والے لوگ اس سٹیج کے اوپر۔ جب لیڈر جیل کے اندر ہے، کارکنان جیل میں ہے، سب سے زیادہ اتحاد کی ضرورت ہے۔ جو بندہ الگ الگ ٹیمیں بنائے گا، اس سوشل میڈیا کو تقسیم کرنے کی کوشش کرے گا، وہ صرف عمران خان کی تحریک کو نقصان پہنچانے کی غلطی کرے گا۔ ماضی میں بھی کچھ لوگوں نے یہ غلطی کی تھی اور آج سیاست جو ہے ان کی منو تلے دفن ہے۔ یہ سارا کا سارا ملبہ گرا رہے ہیں پی ٹی آئی کے اپنے ہی لوگ، کس کے اوپر؟ شیر افضل مروت کے اوپر۔ اب میں آپ کو شیر افضل مروت کا یہاں پہ بیان سنواتی ہوں کہ شیر افضل مروت نے بھی ایک لمبا سا ٹویٹ کیا جو اس وقت سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے۔ لکھتے ہیں، میری اپنی سوشل میڈیا ٹیم کیوں؟ کویسچن مارک، کیونکہ شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ میں اپنی سوشل میڈیا ٹیم بنانے جا رہا ہوں، کیونکہ پی ٹی آئی کے جو والنٹیئرز بنے پھرتے ہیں یہ لوگ غلط اور جعلی اور جھوٹی خبریں پھیلا کر عمران خان کے کاز کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ حالانکہ یہ اور بات ہے کہ جو لوگ اس طرح کی خبریں زیادہ پھیلاتے ہیں عمران خان ان کو زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ واہ واہ کمال کر دیا، ان کو تو باقاعدہ طور پہ نقد انعامات دیے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو میں ابھی آپ کو اس کا ثبوت بھی دوں گی کہ نقد انعامات ان کو ملتے ہیں کہ نہیں ملتے۔ لیکن پہلے ذرا آپ شیر افضل مروت کا یہ بیان سن لیجئے۔ انہوں نے کہا، میری اپنی سوشل میڈیا ٹیم کیوں؟ میں نے مخالفین کی طرف سے شروع کی گئی بدترین قسم کی میڈیا مہم کو برداشت کیا۔ پی ٹی آئی کے میڈیا رضاکاروں کو چند میڈیا پرسنز کے علاوہ کسی نے میرا دفاع نہیں کیا۔ مجھے گالم گلوچ بریگیڈ کا بھی سامنا کرنا پڑا اور وہ اب بھی جاری ہے۔ تمام بری باتیں کہی گئیں، انہوں نے سوچا کہ میں اسے ہضم کر لوں گا۔ میں نے حساب رکھا ہوا ہے اور ہر ایک کو منافق کے ساتھ اس کا حق بھی دوں گا۔ میرے پاس پہلے سے 2 واٹس ایپ گروپ تھے اور ہم زیادہ تر فیس بک پر فوکس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا، میں نے تقریباً 3500
मुरवतों को, पता नहीं मरवतों या मुरवतों क्या लिखा हुआ है, को फेसबुक से ट्विटर और टिकटॉक के ऊपर जो है वो शिफ्ट किया है और उन्हें ट्रेनिंग दी गई है। ग्रुप्स के अंदर शामिल होने वाले 12,000 दरखास्तों में से हमने पहले ही 8,000 कारकुनान को हतमी शक्ल दे दी है। हमने व्हाट्सएप चैनल भी शुरू किया है और हम बहुत ज़्यादा मनसूबाबंदी कर रहे हैं। इन ग्रुप्स का मकसद हमारा और ख़ान के पैगाम को आगे बढ़ाना है। हम ना सिर्फ बदनीयती पे मबनी हतक इज़्ज़त की मुहिम को अपना दिफा करने देंगे, बल्कि यूट्यूब चैनल समेत सोशल मीडिया के ज़रिए तमाम मुखालफीन को बेनकाब करेंगे। गालम गलोच ब्रिगेड को ना सिर्फ रिपोर्ट किया जाएगा, बल्कि माहिरीन की जानिब से यूट्यूब के ज़रिए उनकी गालम गलोच को संजीदगी से जवाब दिया जाएगा। अब आप मुझे बताइए, गालम गलोच कौन करता है? क्या दूसरी पार्टियों के लोग करते हैं? क्या उनका सोशल मीडिया सेल करता है? नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ कौन करता है? वो पीटीआई के लोग करते हैं। और अब अगर 8,000 लोगों को हायर कर लें शेर अफजल मरवत और अपने व्हाट्सएप के ग्रुप्स बना लें और यूट्यूब का चैनल बना लें, और जैसा कि वो कह रहे हैं कि गालम गलोच करने वालों को हम जवाब देंगे, तो सोचिए कि इस वक्त पीटीआई जो है वो 2 हिस्सों में तकसीम क्यों नहीं होगी? क्यों नहीं वो शेर अफजल मरवत जो हैं उनके खिलाफ होंगे? आखिर ऐसा क्यों, क्या हुआ? मैंने आपको बता दिया, जिसकी वजह से मुराद सईद तक को जो है वो आकर ट्वीट्स करने पड़ रहे हैं, जिब्रान इलियास को आकर ट्वीट्स करने पड़ रहे हैं, क्योंकि उनका सारा का सारा धंधा जो है वो धरा का धरा रह जाएगा। उन्होंने कहा कि ट्विटर और फेसबुक और टिकटॉक के ऊपर अपने ग्रुप्स के हर मेंबर को कम से कम 20,000 फॉलोइंग फ्राहम करूंगा। मुझे इस मीडिया टीम के पस मंज़र के बारे में लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है और 5 अप्रैल से मेरी टीम मीडिया पर हर जगह बात करेगी। हम 5 यूट्यूब व्लॉगर्स को भी प्रमोट करेंगे और बदसलूकी करने वाले जो हैं उनके मुंह पर थप्पड़ लगेगा। हम 5 अप्रैल को हर जगह नजर आएंगे। तो शेर अफजल मरवत ने, वो कहते हैं ना, इन सबको वड़ दिया, कसम खुदा की वड़ दिया, सबको वड़ दिया। इसीलिए तो सारे के सारे जो हैं वो शेर अफजल मरवत से शदीद नाला हैं, क्योंकि उन सब की दुकानें जो हैं उनको लगता है कि बंद होने वाली हैं। अब जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो 6 जजेस ने खत लिखा एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, जिसमें उनका नहले का उल्टा दहला उनके ऊपर पड़ गया। उन्होंने तो बदनाम करने की कोशिश की थी रियासत को, लेकिन उल्टा वो खुद बदनाम हो गए। जब उनसे पूछा कि आपके पास सबूत क्या है, उनके पास सबूत भी कोई नहीं है। जो लोग ये कह रहे हैं कि वो जजेस अब पेश नहीं होंगे, ये भी उनकी खामख्याली है, क्योंकि उनको पेश भी होना पड़ेगा और उनको जवाब भी देना पड़ेगा। अब ऐसे में आपको पता है कि 6 जजेस के मामलात की जो इंक्वायरी कमीशन बनाई गई है, उसके अंदर जो जज साहब, जो चीफ जस्टिस साहब, जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस इसकी पूरी छानबीन करेंगे, जो पूरी रिपोर्ट बनाएंगे 2 महीने के अंदर अंदर, उसके ऊपर पीटीआई को अब दोबारा से तकलीफ शुरू हो गई है। इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आपको सिद्दीक जान का ट्वीट नजर आ रहा है। वो लिखते हैं कि 75 साल बुजुर्ग तसद्दुक हुसैन जिलानी, जी मैं बात कर रही हूँ तसद्दुक हुसैन जिलानी की, जिनकी माजी में इमरान खान बहुत ज़्यादा तारीफ़ें किया करते थे। मैं अभी आपको उनका सबूत दिखाऊंगी कि इमरान खान जो हैं वो क्या कहा करते थे तसद्दुक हुसैन जिलानी के बारे में, बल्कि पहले सुन ही लीजिए कि क्या कहते थे। चीफ जस्टिस जिलानी साहब हैं और नासिरुल मुल्क साहब, अल्लाह करे कि ऐसे लोग और आए, ये जबरदस्त लोग हैं। मैं आंखें बंद करके इनको ट्रस्ट करता हूं। जी, तो आपने सुना, इमरान खान जो हैं वो तसद्दुक हुसैन जिलानी के फैन हुआ करते थे। अब अगर उनको इस इंक्वायरी के लिए रखा गया है तो पीटीआई उसके ऊपर भी फटा डाल के बैठ गई है। अब ये जो सिद्दीक जान लल्ली हैं, ये मोहतरम लिख रहे हैं कि 75 साल बुजुर्ग तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब पाकिस्तान की तारीख के अहम तरीन और खतरनाक तरीन मामलात में से एक मामले की तहकीकात फरमाएंगे। अब मज़ेदार बात यह है कि ये किस नस्ल से हमारा पाला पड़ गया है कि जो अपने 72 साल बुजुर्ग को नहीं देखते। मैं खान साहब की बात कर रही हूँ, ठीक है जी, बुजुर्ग होना कोई बुरी बात नहीं है। जो आज पैदा हुआ है उसने 70-75 जितनी भी अल्लाह ने उसको उम्र दिया उसने पूरी करके इस दुनिया से जाना है। लेकिन आप अंदाजा करें कि अपने 72 साल का आपको लौंडा लपाड़ा लगता है। अपना 72 साल का जो है उसकी लुक्स के ऊपर आप बात करते हैं, उसे आप कहते हैं वो मैचो लगता है, और जो 75 साल का है उसे आप बुजुर्ग कह रहे हैं। क्या ये खुला तजाद नहीं? अब ये जो तसद्दुक हुसैन जिलानी है, इनके बारे में कहा जाता है कि ये बड़े ईमानदार किस्म के जज रह चुके हैं। इनके बारे में ये भी इनका एक रह चुका है रिकॉर्ड कि पीसीओज के तहत जो है इन्होंने हलफ उठाने से इनकार कर दिया था। और इमरान खान ने इनके बारे में क्या कहा था वो तो आपने सुन ही लिया है। लेकिन उसके बावजूद जो है अब आकर उनको भी कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि वो 6 जजेस जिन्होंने इल्ज़ाम तो लगा दिया था, उनको कहा गया होगा कि ठीक है जी ला दो इल्ज़ाम, वाजब देखा जाएगा। अब वो मामला रफा दफा नहीं हो रहा। उनको नहीं पता था कि चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा, वो फौरी तौर पे जो है वो इसका एक्शन लेंगे। वो तो सोच रहे थे कि वो शायद तंज हमारा देख के उसके बाद खामोश कर जाएंगे। वो कोई अता बंदियाल थोड़ा ही है
کہ وہ ایکشن نہیں لیں گے. انہوں نے تو فوری طور پہ ایکشن لیا. اور وہ جو اس میں خاتون جج ہیں 6ویں, ان سے جب پوچھا گیا کہ ہاں جی بھائی آپ کو کس نے ہراساں کیا, تو محترمہ کہتی ہیں نہیں مجھے تو کسی نے ہراساں نہیں کیا. وہ تو ابھی سے اپنی بات سے یو ٹرن لے گئی ہیں, بلکہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ وہ تو مجھے کسی نے ملنے کی آفر کی تھی اور میں نے اس طرح سے لکھ دیا. سبحان اللہ. اس طرح تو آپ کو کوئی بھی فون کر کے یا میسج کر کے کہے کہ چلیے آئیے آج مل لیتے ہیں, آپ سے کوئی ضروری بات کرنی ہے, تو آپ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیں گے. تو سبحان اللہ, یہ کیا کمال بات آپ نے کر دی. اب جناب علی, میں آپ کو جسٹس شوکت صدیقی جو ہیں ان کا ایک کلپ سنواتی ہوں, جس میں وہ خود اپنے منہ سے بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ جو 2 ججز تھے جو کہ ثاقب ناصور کو خوش کرنا چاہتے تھے, ایک کون تھے محسن اختر کیانی اور دوسرے تھے اطہر من اللہ, ان دونوں نے مل کر جسٹس شوکت صدیقی کا بائیکاٹ کیا تھا, سوشل بائیکاٹ کیا تھا. یہاں تک کہ ان کی شادی, بیٹی کی شادی میں بھی وہ لوگ نہیں گئے تھے. کس کو خوش کرنے کے لیے؟ ثاقب ناصور کو خوش کرنے کے لیے. اور آج پی ٹی آئی انہیں کو گالیاں دے رہی ہے, تو اب بندہ کیا کہے, ذرا دیکھ لیجئے. میں اس وقت اکیلا تھا. اس وقت کی ہائی کورٹ کا کوئی جج میرے ساتھ نہیں کھڑا ہوا, بلکہ انہوں نے ایک لحاظ سے میرا سماجی اور معاشرتی بائیکاٹ کر دیا. خوشی غمی کے مواقع میں شرکت چھوڑ دی, سلام دعا چھوڑ دی, عید مبارک تک چھوڑ دی, ود دی ایکسیپشن آف میاں گل حسن اورنگزیب. تو باقی کسی نے میرے ساتھ کوئی تعاون بھی نہیں کیا, اور ظاہر ہے ایک ہمدردی کا جو لفظ ہوتا ہے وہ بھی نہیں کہا, کیونکہ اس وقت کے امیجیٹ بینیفیشری جسٹس اطہر من اللہ تھے, اس کے بعد جسٹس عامر فاروق تھے, اس کے بعد جسٹس محسن کیانی تھے. تو اس لیے انہوں نے شاید یہ مناسب سمجھا کہ چلیں جیسے بھی نکالا جا رہا ہے نکالا جائے ان کو, تاکہ ہمارے لیے راستہ جو ہے تو سوائے وہ آسان ہے. اور مزیدار بات یہ کہ یہ جو 6 ججز نے خط لکھا ہے, اصل میں یہ خود کرپشن کے اندر انوالو تھے. ان کے خلاف انکوائری شروع ہونے والی تھی. انہوں نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ انکوائری ہمارے اوپر آ کر گرے, ہم دوسروں پہ انکوائری ڈال دیتے ہیں. اصل معاملہ یہ تھا, اور اسٹیبلشمنٹ کو اس میں اس لیے انوالو کیا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اداروں نے ہمارے خلاف پوری طرح سے رپورٹس بنا کے رکھ لی ہیں. عطا تارڑ نے محسن جو کیانی ہے, محسن اختر کیانی, ان کے بارے میں اور ان کی کرپشن کے بارے میں آ کر باقاعدہ طور پہ ٹیلی ویژن سکرین پر آ کر بات کی. کیا کہا انہوں نے, ذرا یہ بھی سن لیجئے. اور ماضی میں جتنے بھی لینڈ سے متعلقہ کیسز ہیں اس میں آپ اس کی سماعت خود کریں. دن دہاڑے اپنی ناک کے نیچے اتنی بڑی بے ضابطگیاں, اس کا تصور میں نہیں کر سکتا تھا کہ ہائی کورٹ میں بیٹھے ایک جج صاحب اس لیول پہ جا کے بدعنوانی میں, بے ضابطگیوں میں ملوث ہوں گے, کرپشن میں ملوث ہوں گے. تو میری تو یہی التماس ہے آنریبل چیف جسٹس اور پاکستان سے کہ اس ریفرنس کو فی الفور سماعت کے لیے مقرر کیا جائے, اور سماعت کے لیے مقرر کر کے یہ بات کچھ کی جائے کہ یہ جو آمدن ہے, یہ جو اثاثے ہیں, یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے, یہ جو فیملی کے باہر کے دورے ہیں, اس میں تمام تر پراپرٹی کے کاغذات ساتھ لافیں. اس ریفرنس میں جو وکیل صاحب نے ریفرنس کیا ہے, میں نے صفحہ بہ صفحہ اس کو پڑھا ہے, اس میں تمام تر پراپرٹیز کی تفصیلات درج ہیں, ٹریول ڈیٹیل درج ہیں. تو آرٹیکل 209 جس میں آنریبل ججز کے خلاف کارروائی کے حوالے سے پروویژن درج ہے, وہ کب استعمال میں لائی جائے گی؟ تب لائی جائے گی کہ جب اس طرح کی 100 ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن جائیں گی, تب لائی جائے گی کہ جب انصاف بالکل ختم ہو جائے گا. اور اگر آپ اس ریفرنس کو پڑھیں تو اس میں آپ کو یہ نظر آئے گا کہ چند مخصوص لوگوں کو وکلا برادری میں سے بھی پروموٹ کیا گیا جو اپنے چیمبر کے تھے, اور نہ صرف بلکہ ایک ریشل اور ایتھنک بائس بھی رکھا گیا ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد کے لوگوں سے ان کی قربت ہے, جس وجہ سے ان کو زیادہ اوبلائج اور اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. اور سب سے مزیدار بات یہ کہ تصدق جیلانی جو اب ان کے خلاف انکوائری کرنے جا رہے ہیں, ان کے اوپر جو پی ٹی آئی اس وقت بہت زیادہ تنقید کر رہی ہے. کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ ان کو پی ٹی آئی نے اپنے لیے جو ہے نگران وزیر اعظم کے طور پہ نامزد بھی کیا تھا, اور عمران خان کہتے تھے کہ اگر میں کسی پہ ٹرسٹ کرتا ہوں تو وہ انہی کے اوپر کرتا ہوں. اور آج دیکھیں کہ وہ کوئی 75 سالہ بزرگ کہہ رہا ہے تو کوئی 72 سالہ بزرگ کہہ رہا ہے, جبکہ جس پارٹی کا جیالہ یہ کہہ رہا ہے پی ٹی آئی کا, ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کا اپنے والا 72 سال کا ہے. اور اسی طرح کے لوگوں کو کہنے کے لیے شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ ہم لوگ کاؤنٹر کریں گے, اور اب ان کو گالیاں دینے کا جو موسم ہے وہ ہوا چاہتا ہے. اور انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر کل ٹویٹر کے اوپر ایک سپیس کی, اس سپیس کے اندر میں خود بھی موجود تھی. انہوں نے کہا کہ عمران خان اتنا بڑا لیجنڈ رہا ہے کہ جس نے آج تک زندگی میں کبھی نو بال نہیں کی. اور آپ کے سامنے سائیڈ پہ جو کلپ چل رہا ہے اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ عمران خان کتنی بار اور کئی بار نو بال کر چکے ہیں, لیکن کیونکہ مجھے آپ کو نو بال کا ثبوت دینا تھا تو نو بال آپ کے سامنے چل رہی ہے. تو انہوں نے تو عمران خان کو ایک مسیحا بنا دیا, انہوں نے اس کو ایک مسایہ بنا دیا. یہاں تک ان کو شرم نہیں آتی کہ ٹویٹر سپیس کے اندر یہ لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ اگر عمران خان کو نہ چھوڑا گیا تو لوگ اسلام مذہب چھوڑ دیں گے. یہاں تک بھی انہوں نے کہا ہے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ خود سن لیجئے. آپ نے اگر عمران کو نہیں نکالا, اس کے لیے آپ نے جان کی بازی نہیں لگائی, تو آپ سوچ لیں 8 آنسو روئیں گے, خون کے آنسو رو گے. آپ کی نسلیں جو ہے نا وہ اسلام چھوڑ جائیں گی, آپ کی نسلیں اللہ سے الگ ہو جائیں گی.
दीन या दुनिया में दोनों में जहन्नम बन जाएगा। दीन भी उनके लिए जहन्नम हो ही होगा, दुनिया भी जहन्नम हो जाएगी उनकी। जी तो जनाब, ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए कि ये जो तमाम खबरें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, अब इनके बारे में आप क्या सोच रखते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और साथ ही तज़किये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।